जी तो दोस्तों चलिए मैं आज आपको सिखाता हूँ अपनी एक सिग्नेचर आइटम जो कि फिश चिली ड्राई के नाम से रेस्टोरेंट्स में बहुत सारे लोग बताते हैं आपको। हम आपको एक अच्छे से बड़े ही आसान तरीके से बनाना सिखाएंगे, तो हर स्टेप को फॉलो कीजिए। तो चलिए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर, आपका अपना शेफ वकास। तो चलिए चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। सबसे पहले हमने आधा केजी चावल जो कि आधा घंटा पहले भिगो के रखे हैं, बॉइल्ड पानी पहले से ही रख दिया था ताकि आपका वक्त जाया ना हो। उसके अंदर अपना चावल डाल दें। आफ्टरवर्ड्स फॉलोड बाय सॉल्ट और विनेगर। विनेगर जो कि आपने 2 से 3 ड्रॉप इसलिए डालना है कि उससे आपके चावल जो है बहुत ज्यादा वाइट हो जाएंगे। इसको कुछ देर के लिए कवर कर ले। जब बॉईल होना शुरू हो जाए, बॉइलिंग, उसके बाद सिमरिंग पे आप इसको कर ले, या वक्तन फवक्तन इसको देखते रहिए। राइस को आपने पूरा बॉईल करना है, कोई कनी नहीं छोड़नी। इसको किसी तरह स्टेन कर ले। ये देखिए चावल आपके खिले खिले होंगे। तो दोस्तों ये देखिए कितने खूबसूरत से चावल आपके तैयार हो चुके हैं। इनको आप इसी तरह किसी स्ट्रेट सरफेस पे निकाल लें, किसी परात वगैरह में निकाल लें। उसके बाद आप ले फिश। फिश जैसा कि मैं अपने पिछले भी वीलॉग में आपको बता चुका हूँ, ये पंगासिस है। इसके दरमियान में से आप इसको अलहदा करें और ये थोड़ा सा इसकी जो टफ पार्ट है वो काटें। अब इसको आप डायगोनल काट के तो लंबा काट लें। ये देखिए इस तरह आप लंबाई में काट लें। स्प्रिंग अनियन दोस्तों इस तरह आप थोड़ा सा लंबा लंबा काटें, और बाकी आधा जो है आप वो अपने चावलों के लिए रख लें। चावलों के लिए आप बारीक से काट के रखें। हम एक ही डिश में आपको हर चीज ऑर्गेनाइज करेंगे। ये आप गाजर ले लें, ये भी चावलों के लिए बारीक बारीक काट लें। ये देखिए दोस्तों, अब आप ग्रीन चिल्ली के पार्ट लेंगे, इसको भी लंबा लंबा काट लें। ऑनियन लें, अनियन को भी इस तरह आप लंबा लंबा काटें। ये शिमला मिर्च लेके आप शिमला मिर्च भी लंबी लंबी काट लें। थोड़ी मोटी रखिएगा, बारीक नहीं रखने की जरूरत। एक अंडा लीजिए। फिश को जो हमने काट के रखा था उसको आप तकरीबन आधा अंडा लगाएं। ये देखिए अच्छी तरह इसको आप फेंट लें। फेंटना बहुत जरूरी है। आधा अंडा लगाएं इसको, और 1.5 से 2 टेबल स्पून आप इसको कॉर्नफ्लोर लगाएंगे, और कुछ शुगर, थोड़ा सा विनेगर को मिक्स कर लें अच्छी तरह। चलिए दोस्तों अब इसको ऑयल जो कि हमने पहले से गर्म कर लिया था इसको फ्राई करते हैं। ये फ्राई करना इसका बहुत जरूरी है। आप ये कच्ची फिश नहीं बना सकते डायरेक्ट, क्योंकि जब इसको स्टिर फ्राई होगा, अगर आपने फ्राई नहीं किया होगा तो इसको ये मैश हो जाएगी फिश। इसको थोड़ा सा हल्का सा हिलाइए साथ में। तो दोस्तों आप इसको अब गोल्डन ब्राउन होने तक बाहर निकाल लें। ये देखिए बहुत अच्छा सा कलर हमारा आ चुका। तो चलिए दोस्तों अब एक कढ़ाई आप चूल्हे के ऊपर रखें, साथ ही आप 1.5 से 2 अंडा लें। अंडे के अंदर आप थोड़ा सा फूड कलर डाल के तो उसको अच्छी तरह फेंटें। फेंटने के बाद जब 2-3 चम्मच आप ऑयल ड्रॉप करें, और साथ ही गरम गरम कढ़ाई के अंदर आप अंडे को पोर करें और इसको अच्छी तरह हिलाएं। दोस्तों अंडे को सही तरह और ओवर कुक यहाँ पे करना इतना लाजमी है। अगर आप इसको थोड़ा सा भी अंडर कुक रखेंगे तो आपकी स्मेल आनी शुरू हो जाएगी राइस के अंदर। राइस इस तरह डाल दीजिए, और ये देखें कितना खूबसूरत सा कलर इसके अंदर आ चुका है। आपकी दोस्तों मर्जी है, आप इसमें कुछ एडिशन कर सकते हैं सच एज चिकन पाउडर, और वैसे मैं सिर्फ खाली सॉल्ट ही डालता हूँ। ये देखें यूँ आप अपनी कढ़ाई को हिलाएं। आप सादे तरीके से चम्मच के साथ भी कर सकते हैं, मगर चम्मच आपका स्ट्रेट होना चाहिए। ये देखें स्ट्रेट चम्मच हमने लिया, इसको इस तरह से हिला दिया। तो दोस्तों थोड़ा सा टॉस करने के बाद राइस जो है वो हमारे रेडी हैं।
رائس کو ہم رکھیں گے سائڈ پہ. یہ دیکھیے دوستوں، فریشلی چاپڈ گارلک جو ہے، فائن چاپ گارلک، وہ چائنیز کے لیے بہت بے حد ضروری ہے، کیونکہ چائنیز واک میں جب اس کو فریشلی چاپ گارلک کو ہم لوگ آہستہ آہستہ براؤن کرتے ہیں تو اس سے اس کی فلیور انہینسنگ میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے. پہلے سے بھی انہینسر وغیرہ یوز ہوتے ہیں. یہ طریقہ اس کا جو ہے فریشلی چاپ گارلک کا، یہ بہت ہی ضروری ہے. اس لیے آپ کوشش کریں کہ اسی طریقے سے ہو جس طریقے سے آپ کو بتایا جا رہا ہے، تو آپ صحیح اصل چائنیز کا لطف. یہ دیکھیے دوستوں، ہمارے پاس چلی ونیگر، شوگر، ٹومیٹو کیچپ اور اوریجنل ماما سیتا جو کہ فلپین سے امپورٹ ہے، اس کی اویسٹر سوس جو کہ یومامی فلیور. اب اس کو ہم نے آئل ڈال کے تھوڑا گرم کیا ہے، اس کو ہم سوتے سے تھوڑا سا اوپر براؤن کلر کی طرف ہم لے کے جائیں گے. یہ دیکھیں، ہم آہستہ آہستہ اس کو کرتے چلے جائیں گے. اس کو دوستوں اسٹیج پہ روکنا نہیں ہے. 4 سے 6 دانے آپ جو ہول چلی ہے، ریڈ چلی، وہ ڈالیے اور اس کو بھی آپ ہلکا سا روسٹ کیجیے. چلیے اب ہلکا سا اس کو پانی لگائیں. پانی ضروری اس لیے ہے کہ آپ کا سارا جو گارلک ہے وہ ٹینڈر ہو جائے گا. 1/2 کپ آپ کیچپ اس میں ڈالیں. اوکے جی، اب آپ ماما سیتا جو کہ 4 ٹیبل سپون، یہ اس کا کی انگریڈینٹ ہے فش، کیونکہ فش میں یہ بڑا یومامی فلیور لے کے آتا ہے. اس کو آپ ہلکا ہلکا ہلاتے رہیے. مرچ ڈالیں گے اسی سٹیج پہ ہم لوگ. سالٹ تقریباً 1/2 ٹی اسپون، ہلاتے رہیے. اور اب اس کے اندر آپ دوستوں سارا جو آپ نے گرین چلی، شملہ مرچ، اسپرنگ انینز وغیرہ کاٹ کے رکھے تھے اس کو ڈال لیں. اگر چکن ہوتا تو چکن کو ہم پہلے ڈال کے ٹاس کرتے. یہ آپ کی فش ہے، فش کیونکہ بڑی ہی نازک ہے پنگاسس، اس لیے ہم لوگ اس کو تھوڑا سا ہلکا سا اسٹیم دلا کے ویجیٹیبلس کو، ٹینڈر نہیں اس کو کرنا، اس کی کرنچنس نہیں بننے دینی، صرف ہلکا سا اس کے اندر اسٹیم آئے. اس سٹیج میں آپ لوگ تھوڑا سا اور oyster سوس ڈالیے. یہ دیکھیں، ناؤ دا گیم سٹارٹس. یہ دیکھیں فش اس کے اندر آپ ڈال دی ہے. اب تھوڑا سا اس کو درمیان سے نکالیں اور کارن فلور جو ہم نے پانی ڈال کے شامل کیا تھا اس کے اندر ہلکا سا لگا کے اس کو گاڑھا کر لیں گے. تو دوستوں یہ ہماری اب تقریباً تیاری کی طرف آ چکی ہے. تھوڑا سا اس میں اسموکی فلیور ایڈ ہم نے کرنے کے لیے اس کو آگ تھوڑی اوپر دی ہے. رائس ہم لوگ دوستوں ڈال کے کسی چھنی یا کسی باؤل کے اندر ڈال کے تھوڑا سا اوپر سے پریس کریں گے تاکہ رائس جو ہے ہمارے وہ اس کے اندر بیٹھ جائیں اور ہم لوگ لگا سکیں. یہ دیکھیں دوستوں، اس کو ایک دم سے آپ جب رائس کو الٹا کریں گے یہ، اور ساتھ میں آپ چکن چلی ڈرائی جو ہم نے ریڈی کر دی ہے وہ اس کو لگا لیں. لیجئے یہ آپ باؤل اٹھائیے اینڈ the میجک ہیز ریڈی. تو امید کرتا ہوں دوستوں کیسی لگی ہوگی آپ کو آج کی یہ ریسپی. مجھے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ہمیں آسانی سے مل سکے. آج کے لیے بس اتنا ہی. جزاک اللہ. اللہ حافظ.